अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू किताब नगरी यूट्यूब चैनल। किताबों की नगरी में खुशामदीद। मैं हूं आपकी होस्ट जिया खान और आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूं जानब, जो कि तहरीर है लैबा नासिर की, एपिसोड नंबर 15 को लेकर। एपिसोड की जानब बढ़ने से पहले चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और बेल आइकन दबा दीजिए। अब बढ़ते हैं आज के एपिसोड की जानब। ये नावल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ रहे हैं। काफ़ी देर धार के साथ खेल लेने के बाद वो कमरे में आया तो वो बेड पर बेखबर सो रही थी। इसकी नज़रें बेड के साइड टेबल पर रखी दवाओं पर गईं। वो वहाँ मौजूद नहीं थी। पानी का गिलास भी खाली था। इसका मतलब था वो दवा ले चुकी है। वो बेड पर बहुत बेतरतीब से सो रही थी। फरहान ने हाथ को इसके बराबर में लिटाना चाहा, लेकिन इसके आरे तिरछे सोने की वजह से हाथ के लिए भी जगह नहीं बच रही थी। कुछ सोचकर इसने हाथ को एहतियात से सोफे पर लिटाकर कबर्ड से मैट्रेस निकालकर नीचे डाला। रीबा इन्हें हमेशा ही पानी में नहलाकर उठाती थी। यही वजह थी कि इनके कमरे में इजाफी बिस्तर हमेशा मौजूद होता था। मैट्रेस डालने के बाद वो इसकी जानिब आया। वो इसके तकिए पर अपने हाथ रखे सो रही थी। एहतियात से इसका हाथ उठाता इसकी दूसरी साइड से अपना और हाथ का तकिए उठाकर इसने मैट्रेस पर रखा। हाथ को बीच में लेटाकर इसकी दूसरी जानिब कुशन्स लगाए। वो हल्का सा कसमसाया था। नरमी से इसके थपकने पर वो दोबारा सो गया। वो ज़्यादा तंग करने वाला बच्चा नहीं था। 2 दिन में ही वो इन सबसे खासा अटैच हो गया था। हादी, बाबा का हादी। रीबा का दिया नाम दोहराते वो हल्का सा मुस्कुराया। वो नींद में मजबूती से इसकी उंगली थाम चुका था। इसके नन्हे सुर्ख हाथों को लबों से लगाते वो तमानियत से मुस्कुरा उठा। ये फैसला भी कोई इतना मुश्किल नहीं था। वो पाल सकता था इसका बाप बन के। इस सब में इस मासूम जान का तो कोई कसूर नहीं था। नरमी से इसके हाथ से अपनी उंगली आज़ाद करवाता वो बेड पर बेखबर सोई इरसा की जानिब आया। बेड के किनारे बैठकर वो बगौर इसका एक एक नक्श नज़रों के जरिए दिल में उतार रहा था। कल तक वो इसे चाहते हुए भी आंख भरकर नहीं देख सकता था। आज इसके तमाम हुकूक इसके नाम थे। वो सामने बेखबर पड़े वजूद का हकदार था। इसकी ज़िंदगी में वो शामिल हो चुकी थी। अपनी तमाम तर सादगी, अपनी तमाम तर हुस्न के साथ इतनी खुद तरसी का शिकार है ये लड़की। पहला ख्याल इसके जहन में यही आया। इसके घुंघराले बाल बिस्तर पर बिखरे हुए थे। इसके बाल इसकी तरह खुले हुए वो पहली बार देख रहा था। इस दिल ने बे इख्तियार इनकी नरमी को महसूस करके ख्वाहिश की। दिल की ख्वाहिश पर लब्बई कहते इसने हाथ बढ़ाकर इसके लबों को छुआ। बालों का सफ़र करते इसके गाल पर नजर आते निशान पर पड़ी थी। इसने नरमी से इस निशान पर हाथ फेरा। इसके गालों पर बहुत ज़्यादा सूजन हो रही थी। इसके गालों की सूजन देखकर इसे एक बार फिर इस शख्स पर गुस्सा आया। तुम बहुत हसीन हो इरसा। इसके सर पर लगी चोट पर नरमी से इसने इस पर लब रखे। मुझे, यानी मोहब्बत को, भला इस बात से क्या है कि तुम क्या थे, कहाँ किससे मिले थे और कहाँ शामें गुजारी थी। तुम्हारी सरगर्मी आँखों ने किसके ख्वाब देखे थे। नहीं, वो इसके होश में कभी इससे इस तरह की बातें नहीं कर सकता था। मुझको, मोहब्बत को किसी माजी के लम्हे से कोई मतलब नहीं रखना। मोहब्बत है का सईगा है। ये था और थी नहीं होती। ये होती है, सदा होने की होती है। ये वो मिट्टी बेजो ये वो मिट्टी है जो पानी भिगोती है। इसके हाथों को अपने हाथों में लिए वो अपने दिल की हर बात कर रहा था। वो इससे मोहब्बत करता था, बहुत करता था, बेहद करता था। लेकिन इजहार अब वो नहीं सुनेगी जब तक वो अपना एतबार नहीं सौंप देती। सो मैं, यानी मोहब्बत, तुमसे क्यों पूछे कि तुम किस गम से घायल थे। मोहब्बत पूछती कब है, कहाँ से आ रहे हो, कौन हो और किससे मिलना है। सवालों में नहीं पड़ती, ये इस्तकबाल करती है। थके हारों को अपना जीवन दान करती है। गले मिलती है और आंखों पे अपना इसम पड़ती है। तो फिर जैसा भी माजी हो, कोई माजी नहीं रहता। सो मैं भी लम्हाए मौजूद में तुमको संभाल लूँगा। तुम्हारी मुस्कुराहट के ज़रा पीछे जो अनदेखी खराशें हैं, अगर मैं भर सकूँ इनको, तुम्हारी गुफ्तगू में सिसकियों के इन कहे अनकहे वक्फे हंसी में बदल बदल पाऊँ, तो फिर मानो कि हाँ, मुझको मोहब्बत है। मुझे, यानी मोहब्बत को, किसी माजी से क्या लेना। मुझे ये हाल काफ़ी है। मेरी दुआ है कभी तुम्हारी मुस्कुराहट की वजह बन सकूं। इरसा, तुम्हारी आंखों में मेरी मोहब्बत का अक्स नज़र आए। ये नावल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ रहे हैं। मेरी दुआ है वो दिन जल्दी आए जब तुम माजी को भूल कर मेरे साथ अपने हाल को जियो। तुम्हारी आंखों में मुस्तकबिल के ख्वाब जगमगाते देखूं। इसकी पेशानी पर शिद्दत से अपना लम्स छोड़ते वो नीचे मैट्रेस पर हाथ के साथ लेट गया था। नजरें अब भी इस पर ही टिकी थी। कितना प्यारा है ना हाथ, रियान हाथ। आपने देखा ना, वो अंगूठा मुंह में लेकर इतने प्यार से देखता है, दिल करता है देखती रहूं इसे। फरहान भैया ने बहुत अच्छा फैसला किया है। मैं बहुत खुश हूँ। ड्रेसिंग मिरर के आगे खड़ी वो ज्वेलरी उतारती साथ साथ रियान से बातें भी कर रही थी। वो गहरी नज़रों से इसकी जानिब देखते, इसके पीछे इसके शानों पर थोड़ी चिकाकर शीशे में नजर आते अपने और इसके अक्स को देख रहा था। रियान, वो जो अपने धुन में नॉन स्टॉप बोल रही थी, इसके यूं करीब आने पर चौंक उठी थी। कुछ बता रही थी ना, आप जारी रखें।
چپ کیوں ہو گئی؟ مسکراہٹ دبا کر ریان نے اسے بات جاری رکھنے کا اشارہ کیا۔ بولے ریان کی جان۔ میں بول رہی تھی ہاتھ بہت پیارا ہے نا ہاتھ؟ اس کی قربت میں پگھلتی وہ لرزتی اپنی بات دہرا رہی تھی۔ اور اس کے بالوں کی خوشبو اپنے اندر اتارتے وہ خمار آلود لہجے میں بولا تھا، بس آپ سے تھینکس کرنا چاہتا تھا میں۔ کیوں؟ وہ حیران ہوئی تھی۔ فار ایوری تھنگ میری جان، آپ ایک پرفیکٹ لائف پارٹنر ہیں حفصہ۔ آپ نے مجھے مکمل کر دیا ہے، میری زندگی مکمل کر دی، میرے گھر کو جنت کو بنا دیا۔ شکریہ بہت چھوٹا لفظ ہے، آپ سے بہت اظہار بنتا ہے۔ تشکر سے کہتا آخر میں وہ شوق ہوا تھا۔ ریان، مجھے خود اپنی قسمت پر رشک آتا ہے، پلیز ہمیشہ مجھ سے محبت کرتے رہیں گے نا ہمیشہ؟ لرزتے لہجے میں کہتی وہ سر جھکا گئی تھی۔ اس کے ادھورے انداز میں بھی ریحان کے لیے وہ مکمل اظہار تھا۔ وہ سرشار سا مسکرا اٹھا۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر پڑھ رہے ہیں؟ کھٹ پٹ کی آواز پر اس کی آنکھ کھلی۔ مندی آنکھوں سے اپنے ارد گرد دیکھا۔ اس نے بیڈ پر ہاتھ پھیرا کہ اسے اپنے قریب کرنا چاہا۔ بیڈ پر اس کی خالی جگہ محسوس کر کے وہ سرد سے اٹھ بیٹھا۔ بیوی؟ اسے کمرے میں ارد گرد دیکھتے اس نے واش روم دیکھا، وہ وہاں بھی نہیں تھی۔ کمرے کے کنارے پر جائے نماز فولڈ تھا۔ اس کے فولڈ کرنے کے انداز پر وہ مسکرا اٹھا، یعنی وہ نماز بھی ادا کر چکی تھی۔ نماز ادا کر کے وہ لاؤنج میں آیا۔ اس کے مطابق اسے لاؤنج میں ہی ہونا چاہیے تھا، اسے وہاں نہیں بھی موجود نہیں دیکھ کر اب وہ صحیح معنوں میں پریشان ہوا تھا۔ اب میں اور چیز ڈالوں گا۔ اس کی آواز اس کے سماعتوں سے ٹکرائی۔ کچن میں داخل ہوتے ہی سامنے وہ انڈا پھینکتی نظر آئی۔ اس کی شرٹ اور ٹراؤزر میں ملبوس وہ زور زور سے سر ہلاتی اتنی ہی سپیڈ سے انڈا بھی پھینک رہی تھی۔ کل رات وہ گاڑی میں ہی سو گئی تھی۔ وہ بہت زیادہ خوفزدہ ہو گئی تھی۔ اسے اندازہ تھا اس نے کبھی بھی اس طرح سامنے غصہ نہیں کیا تھا۔ اس کا ڈرنا فطری تھا۔ میں خود بنا کے کھا لوں گا، مجھے انڈا بنانا آتا ہے، حیدر کو بھی کھلا دوں گا۔ اس کے ارد گرد اچھا خاصا انڈا پھیلا ہوا تھا۔ فرائی پین اسٹوو پر رکھے وہ ماچس جلانے لگی تھی۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر پڑھ رہے ہیں؟ نہیں بیوی میری جان، وہ سرد سے آگے آیا تھا۔ لگ جائے گی میرے دل۔ اس کے گالوں سے اپنے گال مس کرتا وہ دھیرے سے بولا، میں بھوکا ہوں، چلی نہیں کھایا تھا نا؟ وہ اس کی جانب دیکھے بغیر کہہ رہی تھی۔ مجھے کیوں نہیں اٹھایا بیوی؟ اسے واقعی افسوس ہوا تھا، رات کو ان دونوں نے ہی ڈنر نہیں کیا تھا۔ آپ غصہ تھے؟ اس کو بھی مارا؟ مجھے بھی ماریں گے؟ سر جھکا کر اپنے گالوں پر رکھتی وہ دھیرے آواز میں بول رہی تھی۔ گندے ہاتھ گالوں میں لگانے سے اس کے گالوں پر بھی ہاتھ پر لگا انڈا لگ چکا تھا۔ میرے دل، میں آپ کو کبھی کچھ نہیں کہہ سکتا میری جان، اتنا نہیں ڈریں پلیز۔ اس کا اس طرح خوفزدہ ہونا اسے تکلیف پہنچا رہا تھا۔ کل مارا تھا؟ اس نے جلدی سے چہرہ اٹھایا، بڑی بڑی آنکھوں کو پھیلاتے وہ پھولے گالوں کے ساتھ بول رہی تھی۔ وہ اس کے گالوں کو دیکھتے بے ساختہ مسکرا اٹھا۔ اس طرح وہ بہت کیوٹ لگ رہی تھی۔ اس کی غلطی تھی میری جان، اس نے غلط الفاظ استعمال کیے تھے۔ انگوٹھے سے اس کے گالوں کو سہلاتے اس نے نرمی سے وضاحت کی۔ میں اچھا ہوں۔ سر کو ہلا کر اس نے اسے مطلع کیا۔ آپ بہت اچھی ہیں بیوی، بھوکا بھی ہوں، پھولے گالوں سے کہتے جتایا گیا۔ حیدر کا کہا بے ساختہ تھا۔ اچھا چلیں، کپڑے ہینگ کیے ہیں، جلدی سے فریش ہو کر آ جائیں، کالج کے لیے لیٹ ہو رہے ہیں نا؟ اس کا بکھرا پھیلاؤ سمیٹتا وہ جلدی اس کے لیے ناشتہ بھی تیار کر رہا تھا۔ سورج کی کرنیں دریچوں سے اندر آتی اس کے صبح چہرے پر پڑی۔ وہ مندی آنکھیں کھولتی اٹھ بیٹھی، سر پر درد کی لہر اٹھی، انگلیوں سے سر پر پھیرتے اس نے کمرے میں ارد گرد دیکھا۔ سامنے کا منظر دیکھ کر اس کی آنکھیں پوری کھل گئیں۔ صوفے پر بیٹھا بنا شرٹ کے بیٹھا، ہاتھ کھلکھلاتا ہوا فیڈر سے دودھ سامنے فرحان پر پھینک رہا تھا، جو اسے شرٹ پہنانے کی کوشش کر رہا تھا۔ ہاتھ پہن لینا بیٹا، یار اس عمر میں کون سلمان کی کاپی بننے کی کوشش کر رہا ہے؟ وہ شرٹ لے کر اس کے سر سے ڈالنے کی کوشش کرتا، وہ اپنے ننھے ہاتھوں سے فوراً فیڈر ہاتھ اوپر لے جا کر دودھ اس کے منہ پر پھینکتا۔ ارزا کی لبوں پر غیر محسوس انداز میں مسکراہٹ بکھری۔ دھیرے سے اس کے نزدیک آتی اس کے ہاتھ سے شرٹ لے کر وہ ہاتھ کی جانب آئی، جو اسے دیکھ کر اس کی جانب ہمکتا اپنی زبان میں سے اسے پکار رہا تھا، مما۔ اچھے بچوں کی طرح پہنو، یہ نئی عادتیں سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ چہرے پر دودھ کی فوار پڑنے پر اس نے آنکھیں دکھاتے ہوئے ہاتھ کو چپٹا۔ اس کے انداز پر ہاتھ نے سہم کر فیڈر صوفے پر پھینک کر آنکھوں میں آنسو لیے فرحان کی جانب دونوں ہاتھ بڑھائے۔ فرحان افسوس سے سر ہلا کر رہ گیا۔ چھوڑو اسے، میں پہنا لوں گا، بچے کو ڈانٹنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہاتھ کو گود میں اٹھاتے اس نے ہاتھ سے شرٹ بھی جپٹا۔ بالکل بچپن سے آپ ہی تو پہناتے آئے ہیں نا؟ استہزائیہ انداز میں وہ اس کی جانب دیکھتی وہ جھنجھلا کر بولی، بچپن سے نہ صحیح، اب ضرور پہنا لوں گا۔ اب بھی بڑھاپا نہیں آ گیا میرے بیٹے پہ؟ خبردار جو باپ بیٹے کے درمیان آنے کی کوشش کی، حالت درست کرو اپنی اور باہر ناشتے پر آؤ۔ حفصہ دوبارہ بلانے آ چکی ہے۔
تم آرام کر رہی تھی تو ڈسٹرب نہیں کیا ہم نے، اور اس سے پہلے میرے کپڑے نکالو، سنجیدگی سے کہتا وہ پھر وہی فرحان مرتضیٰ بن گیا تھا۔ میرے کپڑے نکالو؟ ہٹلر کا باپ ہے یہ؟ غلط نہیں سوچا تھا میں نے، اس شخص کی شروعات سے ہی میری بچے پر بری نظر ہے۔ وہ جلدی بھنتی وارڈروب کی جانب بڑھی، ہاتھ اتنی آسانی سے اسے چھوڑ کر فرحان کے ساتھ چلا گیا، یہ بات آنکھیں نم کرنے کے لیے کافی تھی۔ کچھ دیر بعد وہ فریش ہو کر باہر آئی تو ان سب کو ٹیبل پر بیٹھتے اپنا منتظر پا کر وہ کچھ شرمندہ سی ہوتی ان کی جانب آئی۔ آ جاؤ، طبیعت کیسی ہے بچے؟ ریان نے شفقت سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے اس کی طبیعت کے متعلق دریافت کیا۔ ٹھیک ہوں مائی۔ حلق میں آنسو کا گولا سا پھنسا محسوس ہو رہا تھا، یہ رشتے اس نے کب محسوس کیے تھے۔ آ جائیں بھابھی، میں حریم ہوں، حفصہ کی چھوٹی بہن۔ حریم نے مسکراتے ہوئے اپنا تعارف کروایا، اسے ریان نے ہی صبح لے کر آیا تھا، کل عرصہ کی حالت کی وجہ سے وہ کسی کو انوائٹ نہیں کر سکا تھا۔ بیبی ایلیفینٹ، ہمارے گھر کا آدھا راشن انہی محترمہ کے پیٹ پہ جاتا ہے بھائی۔ اپنے سامنے رکھی ڈھیر چیزوں سے بھرپور انصاف کرتی فیضا جلدی سے بولا تھا، اس کا تعارف تو نامکمل کیسے چھوڑ سکتا تھا۔ اور تم کدو کی شکل والے، تم تو بھوکے رہ گئے، گیدڑ جیسے بنتے جا رہے ہو۔ حریم نے نتھے پھلا کر حساب برابر کیا۔ ان دونوں کے بیچ پھنسی عرصہ بے بسی سے کبھی فیضی اور کبھی حریم کی شکل دیکھتی، اصل معاملہ سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ باقی سب تو اطمینان سے ناشتہ کر رہے تھے، ان کے لیے کوئی نئی بات نہیں تھی۔ گیدڑ کس کو بول رہی ہے؟ تم ٹیڈی بیئر کی چھوٹی اولاد، کھا کھا کے گیند جیسی ہو تو بن گئی ہو، پانی کی جگہ بھی کھانا ہی اندر ڈالتی ہو تم۔ فیضی نے خالص زنانہ انداز میں ہاتھ نچا کر کہا تھا۔ عرصہ بے ساختہ کھلکھلا کر ہنسی۔ فرحان نے حیران ہو کر اس کی جانب دیکھا، یہ ہنستی بھی ہے؟ وہ زیر لب بڑبڑایا تھا، مگر نظریں تو اس کی شفاف ہنسی میں کہیں کھو سی گئی تھی۔ باریک لبوں کی وہ کھنکتی ہنسی اس کا ضبط آزما رہی تھی۔ فیضی اب بس زیادہ ماسی شکیلہ بننے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہنستی ہوئی عرصہ پر سے بمشکل نظریں چراتے فرحان نے فیضی کو گھر کا حفصہ جوس پورا ختم کریں ہمیشہ کی طرح اسے ڈنڈی مارتے دیکھ ریان نے آنکھیں دکھائی۔ ریان، میں سچ میں نہیں پیا جا رہا، میں بعد میں پی لوں گی پلیز۔ تھکے تھکے انداز میں اپنا سر ریان کے شانے پر رکھتی وہ ملتجی انداز میں بولی تھی، کیا ہوا، طبیعت ٹھیک ہے؟ اس کے انداز پر ریان کو تشویش ہوئی، وہ تو تنہائی میں بھی اس طرح خود قریب نہیں آتی تھی۔ پتہ نہیں، تھکن ہے شاید، وہ آنکھیں بند کیے دھیمے آواز میں بولی تھی۔ تم خیال کیوں نہیں رکھتی اپنا حفصہ؟ فرحان نے بھی فکر مندی سے اس کی جانب دیکھا، سب کی ہر ضرورت کا خیال رکھتے وہ اپنے معاملے میں خاصی لاپرواہ تھی۔ ٹھیک ہوں بھیا، آپ سب اس طرح پریشان تو نہ ہو۔ ان سب کو یوں اپنے گرد دیکھتی وہ مسکرائی تھی۔ اٹھیں، میرے ساتھ آئیں، لاؤنج میں چل کر بیٹھیں، ہمارے لیے کتنی اہم ہے آپ کا اندازہ بھی ہے آپ کو۔ اپنی چیئر سے سرد سے اٹھ کر فیضی نے نرمی سے اس سہارا دیتے ریان کے پاس سے اٹھایا۔ ریان تو اس کی فکر دیکھتا رہ گیا۔ ریبا کے معاملے میں بھی وہ بالکل ایسا ہی تھا، اس کی ذات کا لاابالی پن بہنوں کا معاملہ آتے ہی کہیں غائب ہو جاتا تھا۔ وہ شرارتی سا فیضی ایک ذمہ دار بھائی بن جاتا تھا۔ میں ٹھیک ہوں فیضی، تھکن ہے بس، وہ اس کی فکر مندی پر ہنستی ہوئی بولی تھی۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر پڑھ رہے ہیں۔ کچھ ہی دیر میں ناشتے سے فارغ ہو کر وہ سب بھی لاؤنج میں اس کے پاس ہی آ گئے تھے۔ ریان کے چہرے پر فکر کی لکیریں وہ بآسانی دیکھ سکتی تھی، وہ انہیں بتا کر پچھتا رہی تھی۔ ریان بھیا، میری شادی کروا دیں، میری دلہن آئے گی تو بھابھی کی خدمت کرے گی۔ کیوں عرصہ بھابھی، کروانی ہے نا خدمت؟ حفصہ کی گود میں سر رکھتے وہ لاڈ سے بول رہا تھا، ساتھ ہی عرصہ کو بھی درمیان میں کھینچا۔ میں اچانک مخاطب کرنے پر عرصہ سٹ پٹائی، اسے ان سب میں ایڈجسٹ ہونے کے لیے کچھ وقت درکار تھا۔ جی بھابھی، آپ اب دیکھیں، بھائی تو میری چاند ستاروں جیسی دلہن لا نہیں رہے، آپ دونوں مل کر ہی اپنے مظلوم دیور کے لیے ڈھونڈ دے کوئی حسین جمیل اسمارٹ سی لڑکی۔ اسمارٹ لفظ پر پورا زور لگا دے اس نے گہری نظروں سے ہاتھ کے ساتھ کھیلتی حریم کی جانب دیکھا۔ اللہ کرے مجھ سے بھی موٹی بیوی ملے اس کدو کے شکل والے کو۔ اس نے باقاعدہ ہاتھ اٹھا کر دعا کی، خدا کا خوف کرو، اپنی موٹی زبان سے بات تو اچھی نکال لیا کرو۔ فیضی تو بلبلا اٹھا تھا، نہیں اللہ جی، کالی لمبی چھوٹی سب چلے گی، بس بیوی چاہیے۔ دیکھ رہے ہیں آپ بھائی اس بے شرم کو، کچھ بھی چلے گی، بس بیوی چاہیے اسے۔ فرحان نے مصنوعی خفگی سے اسے گھورتے ہوئے ریان کی جانب دیکھا، یہاں آؤ تم، بیوی دلاؤں میں تمہیں، کسی کی بیٹی میں یوں ہی اپنے نکمے بچے کو پکڑا دوں، نہ کہ لو کھلونا، کچھ قابل تو ہو جاؤ۔ ریان نے بڑھ کر اسے پکڑنا چاہا، اس کے ارادے دیکھتا وہ جھٹ حفصہ کے پیچھے چھپا تھا۔ ریان کی جانب مسکین شکل سے دیکھتے آج وہ اپنا مطالبہ ہر حال میں بنوانا چاہتا تھا۔ بھیا جی، مینووٹی لے دو، ایم اے بی اے کی کرنی ہے، بے شک عقلوں کی کھوٹی لے دو۔ بھیا جی، مینووٹی لے دو۔ بھیا مجھے دلہن لے دو، ایم اے بی اے کیا کرنا، بے شک عقلوں کی کھوٹی لے دو۔ بھیا جی، مجھے دلہن لے دو۔ حفصہ کی گود میں سر رکھے وہ زور شور سے گا رہا تھا، اس کے انداز پر حفصہ کے ساتھ عرصہ بھی ہنس کر لوٹ پوٹ ہو رہی تھی۔ سلم سمارٹ نو گولی مارو، انچ کرو ہن کوئی موٹی لے دو۔ بھیا جی، مینووٹی لے دو۔
दुबली पतली को गोली मारो, ऐसा करो कोई मोटी ले दो भैया जी, मुझे दुल्हन ले दो। हरीम की शोक नज़रों से देखते इसने हफ्सा की जानिब देखा। इसका इशारा समझते हफ्सा तो खुशी से उछल पड़ी। रेहान ने हैरान होते अपनी बीवी की जानिब देखा जो कुछ देर पहले निढाल हो रही थी। लंबी ऊंची रहन दो भैया, लंबी छड्डो, छोटी छोटी ले दो भैया जी, मैनू वोटी ले दो। लंबी तो रहने दो भैया, लंबी छोड़ो, छोटी ले दो भैया जी, मुझे दुल्हन ले दो। फेयर एंड लवली कादी लइए, शाकाली ते कुलोटी ले दो भैया जी, मैनू वोटी ले दो। फेयर एंड लवली का क्या करना, काले शाह की कलहोटी ले दो भैया जी, मुझे दुल्हन ले दो। हफ्सा को शानों से थामे, वो उंगली पकड़कर इसे गोल घुमाता जैसे तैसे स्टेप्स ले रहा था। साथ साथ जोर जोर से अपनी बेसुरी आवाज़ में गाता, बार बार रेहान की जानिब जाता। दूर से ही हफ्सा को वापस ले रहा था। रेहान दांत पीस कर रह गया। यूं ही हफ्सा की तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही थी। रिश्ते ओदे लिखियाँ विचे, समझ कर घरती रोटी ले दो भैया जी, मैंने वोटी ले दो भैया जी, मैंने वोटी ले दो। रिश्क तो ऊपर लिखा हुआ है, ये समझ कर घर के रोटी ले दो भैया जी, मुझे दुल्हन ले दो। वो हफ्सा को बिठाकर चहक चहक कर गाता हुआ रेहान की मिन्नतें कर रहा था। इसके साथ हाथ भी अपने छोटे छोटे हाथ से तालियां पीटता गले से सीटी जैसी आवाज़ निकाल रहा था। इसे ये सब बहुत मज़ा दे रहा था। ये नावल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ रहे हैं। परे हटो शोख इंसान, बीवी की हसरत दिल में लिए मेरे ही हाथों मरोगे तुम, तरसा हुआ आदमी। इसके अंदाज पर हरीम जल्दी भुनती रेहान के पास आ बैठी। जानती थी इसकी अपनी बहन तो कभी इसकी साइड नहीं लेगी। इरसा ने मोहब्बत भरी एक नज़र हंसते खेलते इस घराने पर डाली। हफ्सा गलत नहीं कहती थी, वो सब लोग सरापा मोहब्बत है, मोहब्बत के सिवा कुछ नहीं दे सकते थे। इसने नम आंखों के सामने बैठे फरहान की जानिब देखा जो हाथ को खुश देखकर मुस्कुराता हुआ इसे डांस करवा रहा था। इसी लम्हे फरहान की नज़रें इस पर पड़ी। नज़रों के तसादुम पर वो धीरे से मुस्कुराते इसे अपने बराबर वाले सोफे पर बिठाने का इशारा किया। वो चाह के भी इसकी बात रद्द नहीं कर सकी थी। आहिस्ता से उठकर वहाँ आ बैठी। अपने धुन में किसी ने भी नोट नहीं किया था या शायद करके ऐसा महसूस नहीं होने दिया। मुस्कुराहटों को अंदर दबाकर दिल मुर्दा नहीं करते। जब दिल खुश हो रहा है तो लबों को भी तो महसूस करने का हक है ना। कभी कभी मुस्कुरा लिया करो, कोई टैक्स नहीं है इस पर। इसकी गोद में धरा हाथ अपने मजबूत हाथों में लेते वो धीमी आवाज़ में बोल रहा था। इसकी नरम गिरफ्त पर ईसा ने उलझ कर इसे देखा। वो बेनियाज बना इसका हाथ थामे हाथ से खेलता रहा। बीवी, एक हाथ से इसके मुंह में नूडल्स लिप्टा फोर्क डालकर हैदर ने इसे पुकारा। वो एक हाथ से इसे खिलाता दूसरे हाथ से लैपटॉप पर कल की मीटिंग के पॉइंट्स तरतीब दे रहा था। वो इसके कंधे पर सर टिकाए दीवार पर नस्ब एलईडी पे कोई एनिमेटेड मूवी देख रही थी। इसके पुकारने पर डिस्टर्ब होती इसे हाथ के इशारे से शोर करने से मना किया। इसे इतने इन्हमाक से देखते पाकर हैदर के लबों पर मुस्कुराहट बिखरी। रिमोट से चैनल फॉरवर्ड करते वो दूसरी मूवी लगा चुका था। हैदर, रीबा ने गुस्से से इसकी जानिब देखा। अभी वो ड्रैगन खाने वाला था इस चुड़ैल को, अब मैं कैसे देखूंगा? वो तो खा भी चुका होगा। पैर पटकती वो हाँसी हो रही थी। हैदर की जान, आप ये देखें ना, आप ही तो कहती हैं आप बड़ी हो गई हैं, बड़े इस तरह की मूवीज़ देखते हैं। अब आप कहेंगी तो मैं वो बच्चों वाली मूवी लगा देता हूँ। मुस्कुराहट दबाकर कहकर वो शाने उचकाते रिमोट उठा चुका था। रीबा ने झट से रिमोट इसके हाथ से छीना। मैं बच्चा नहीं हूँ, मैं यही देखूंगा, मजबूत अंदाज में कहती। इसका हाथ दोबारा नूडल्स के बाउल में डालकर वो अपने सांप का अंदाज में लेट गई। इसका इशारा समझकर हैरत ने इसके मुंह में नूडल्स डाले। अपने कारनामे पर खुश होता वो फिर से अपने काम की जानिब मुतवज्जा हुआ। अब भी इसकी बीवी एनिमेटेड मूवीज़ देखती रहती तो इसका तो खुदा ही हाफिज था। कुछ देर वो यूं ही बेजारी से मूवी देखती रही। एकदम ही इसकी आंखें फैली थी, फूले गाल लम्हों में सुर्ख हुए। इसकी सुर्ख पड़ती रंगत पर हैदर ने हैरानी से स्क्रीन की जानिब देखा। स्क्रीन पर कोई रोमांटिक सीन चल रहा था। हैदर ने मुस्कुराकर इसके तासुरात देखे। वो नर्वस होती इधर उधर देख रही थी। स्क्रीन की जानिब नज़र पड़ने पर जल्दी से नज़रों का जाविया दूसरी जानिब कर ली थी। हटाएं इसे, मैं नहीं बैठूंगा आपके पास। जब काफ़ी देर में भी सीन चेंज नहीं हुआ तो आंखों में हाथ रखे वो तेज़ी से बेड से उतरते गुस्से से हैदर की जानिब देखती बोली, क्या हुआ बीवी? हैदर ने अनजान बनती इसकी जानिब देख कर पूछा। ये नावल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ रहे हैं। कुछ नहीं। अब गंदे, शर्म नहीं आती? आंखें भी बंद नहीं की आपने? वो समझ नहीं पा रही थी इसे बोलना क्या है। वो कुछ समझ नहीं आया तो कड़वे तेवरों से इसकी जानिब देखती इसे गंदे का लकब देकर चादर सर तक तान कर लेट गई। बीवी सुने तो, बीवी 9 बजे हैं यार, इतनी जल्दी कौन सोता है? हैदर ने इसके चेहरे से चादर हटाई। मैं सो गया हूँ। आंखें बंद किए वो जल्दी से बोली थी। वो मुस्कुराता हुआ झुका। इसके फूलों गालों पर लब रखते मुस्कुराहट दबाकर इसकी जानिब देखा जो बड़ी बड़ी आंखें फैलाए इसे हैरान सी दिख रही थी। हैदर, अगले ही लम्हे वो चीखी थी, गंदा कर दिया। गालों को हाथ से मसलती गुस्से में बोल रही थी। हैदर की ज़िंदगी से भरपूर कहकहा गूंजा था। ज़्यादा वक्त नहीं लगना था इसकी बीवी को बीवी बनने में। मैं शूट कर दूंगा। इसकी हंसी ने जल्दी पर तेल का काम किया।
غصے سے اس کی جانب دیکھتی ریبا نے مون کیا۔ جاری ہے، اپنی رائے ہم سے ضرور شیئر کیجیے گا کامنٹ سیکشن میں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔